पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पर बना था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दिलों में बसते हैं। TLP का जो मकसद है वही हमारी हुकूमत का भी मकसद है, लेकिन हमारा तरीक़ाकार मुख्तलिफ है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कौम से खिताब। मज़ीद कहा, इन मुज़ाहिरों से फ्रांस को कोई फ़र्क नहीं पड़ना, लेकिन पाकिस्तान की मईशत को बहुत फ़र्क पड़ा है। मज़ीद कहा, नामूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मग़रिबी ममालिक में बामानी मुहिम चलाने की ज़रूरत है। आलम इस्लाम को इकट्ठा करके तौहीन रिसालत का मामला अक़वाम आलम के सामने रखेंगे। इस्लामाबाद में कौमी असम्बली का इजलास। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, सारी असम्बली आशिक़ रसूल है। आज शाम को अच्छी और बेहतरी की खबरें आएंगी। इजलास जुमेरात तक मुलतवी। PP रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ का कौमी असम्बली में खिताब। बोले, वज़ीर दाखिला ऐवान की तौहीन करके चले गए। वज़ीर आज़म को पॉलिसी बयान देना है तो ऐवान में आकर देते। हुकूमत को एहसास ही नहीं कि कितना हसास मामला है। हुकूमत की नाअहली की वजह से भाई भाई से लड़ रहा है। कलअदम तहरीक लब्बैक और हुकूमत पंजाब के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा राउंड ख़त्म हो गया। मुज़ाकरात का तीसरा राउंड रात को 10 बजे होगा। तीसरे राउंड में वज़ीर दाखिला शेख रशीद और वज़ीर मजहबी उमूर नूरुल हक कादरी शरीक होंगे। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का ट्वीट। मुफ्ती मुनीबुर रहमान की अपील पर मुल्क गिर पुरअमन शटडाउन और पहिया जाम हड़ताल जारी। मुल्क के मुआशी हब कराची में बाजार, तिजारती मराकज़ और तालीमी इदारे बंद, ट्रांसपोर्ट भी बंद। लाहौर में जुज़वी तौर पर हड़ताल, कहीं दुकानें खुली तो कहीं बंद। रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी मुकम्मल शटडाउन। हमजा शहबाज की जमानत। नैब ने लाहौर हाई कोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया। नैब ने दरखास्त में लिखा, लाहौर हाई कोर्ट का 24 फरवरी का फैसला कलअदम करार देते हुए जमानत मंसूख की जाए। हमजा शहबाज को जमानत देने से नैब इंक्वायरी में खलल पड़ रहा है। और मुल्क भर में कोरोना ने मजीद 73 अफराद की जान ले ली। 24 घंटे में 5152 नए केसेस भी सामने आ गए। कोरोना के फाल केसेस की तादाद 82,276 हो गई। वफाकी वजीर असद उमर का ट्वीट। कहते हैं, इस वक्त पहले से कहीं ज्यादा हिफाजत और एहतियाती इक़दाम की ज़रूरत है। हेडलाइंस आपने जानी। ताज़ा तरीन खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। आप हमें फेसबुक और ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, ये जो पिछले हफ्ते हालात हुए, अफसोसनाक हालात, इसकी वजह से मैंने फ़ैसला किया कि मैं आपके सामने आऊँ। देखें, सबसे पहले हमारा वो वाहिद मुल्क है जो इस्लाम के नाम पे बना था। इसका नारा क्या था? पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। इस मुल्क के जो लोग हैं, और मैं सारा पाकिस्तान फिरा हूँ, चाहे वो गुनाहगार हों, चाहे वो अपने दीन पे सही माने पे अमल करें या ना करें, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के दिलों में बसते हैं। इसलिए जब भी कहीं भी दुनिया में उनकी शान में किसी किस्म की गुस्ताखी होती है तो हमें ये तकलीफ़ मिलती है। लेकिन क्योंकि मैं दुनिया फिरा हुआ हूँ, सिर्फ हमें नहीं तकलीफ़ मिलती, जो भी जहाँ भी दुनिया में मुसलमान बसता है उन सबको तकलीफ़ होती है। अब पिछले हफ्ते और ये जो अफसोसनाक हालात हुए, एक जमात ने ऐसे लगा ऐसे कि उनको शायद बाकी पाकिस्तानियों से ज़्यादा प्यार है अपने नबी से। देखें, वो जो TLP का जो मकसद है, जिसकी वजह से वो लोग बाहर निकाल रहे हैं, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि वो ही मेरा मकसद है, वो मेरी गवर्नमेंट का मकसद है।
ہم بھی انہی کی طرح چاہتے ہیں کہ دنیا میں کسی ملک میں ہمارے نبی کی شان میں گستاخی نہ ہو. صرف ہمارا طریقہ کار فرق ہے. ٹی ایل پی کا کیا طریقہ کار ہے اور میری گورنمنٹ اور میرا جب سے ہم آئے ہیں ہم کیا کوششیں کر رہے ہیں کہ دنیا میں یہ گستاخی نہ کی جائے ان کی شان میں، وہ یہ ہے. ٹی ایل پی یہ کہہ رہی ہے کہ جو فرانس میں ہوا، فرانس کے ایمبیسڈر کو واپس بھیجا جائے، ان سے سارے رابطے ختم کر دیے جائیں. ہماری جو گورنمنٹ کا طریقہ کار ہے وہ میں ابھی آپ کو تفصیل سے بتاتا ہوں، لیکن مقصد ہم دونوں کا ایک ہی ہے. وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ کسی قسم کا کسی ملک میں کسی کی ضرورت نہ پڑے کہ ان کی بے حرمتی کی جائے. ہمارا بھی وہی مقصد ہے. تو میں آج ذرا طریقہ کار کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. 1979 کے اندر، نہیں 1990 میں غالباً 1990 کے ارد گرد سلمان رشدی نے ایک کتاب لکھی. اس کتاب میں اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی. پاکستان میں پبلک سڑکوں پہ نکلی، یہاں امریکن ایمبیسی پہ اٹیک کیا اور لوگوں کی شہادتیں بھی ہوئی. اس کے بعد آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ ہر تھوڑے سالوں کے بعد کوئی نہ کوئی مغرب کے کسی ملک میں ان کی شان میں گستاخی کرتا ہے. مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے، کہیں باہر ریاکشن بھی ہوتا ہے، یا ہمارے ملک میں مظاہرے بھی ہوتے ہیں. لیکن یہ ہر تھوڑے سالوں کے بعد یہی سلسلہ آگے بڑھ جاتا ہے. تو کیا ہم نے ابھی تک کوئی فرق پڑا اس اپروچ سے؟ یہی ٹی ایل پی کر رہی ہے. یہ بھی یہ پاکستان میں کہہ رہے ہیں کہ مظاہرے کریں گے ہم، اور کیے ہیں انہوں نے، اور ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے، پہلے بھی کیے ہیں، کہ اگر ہم ایکشن نہ لیں. اب کیا میرا سوال یہ ہے کہ کیا فرانس کے ایمبیسڈر کو واپس بھیجنا فرانس میں اور ان سے سارے تعلقات توڑ دینا، کیا اس سے یہ رک جائے گا؟ کیا اس سے کیا تو کوئی گارنٹی ہے کہ اس کے بعد ان کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کرے گا؟ کوئی گارنٹی ہے؟ میں مغرب کو جانتا ہوں. میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اگر آپ یہ کریں گے، اگر ہم یہ کریں پاکستان، تو اس کے بعد کسی اور یورپین ملک میں یہی ہوگا. آزادی کے رائے پہ نام پہ وہاں انہوں نے یہ ایک آزادی رائے کا ایشو بنایا ہوا ہے. اس کے نام پہ وہ کہیں گے اچھا آزادی رائے کی وجہ سے انہوں نے یہ کیا، ہم بھی یہ کر رہے ہیں، وہ بھی کوئی گستاخی کریں گے. کیا پھر اس کے ایمبیسڈر کو بھی ہم واپس بھیجیں گے؟ اور 50 مسلمان ملک ہیں، کوئی بھی اس طرح نہیں کر رہا، کوئی وہاں کہیں مظاہرے نہیں ہوئے، وہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ایمبیسڈر کو واپس بھیجو. تو اس کا پہلے تو کوئی فرق نہیں پڑنا لگا فرانس کو. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں پاکستان کو کیا فرق پڑے گا. سب سے بڑا فرق یہ پڑے گا ہمارے ملک کو کہ بڑی مشکلوں سے ہماری معیشت اٹھ رہی ہے. بڑی دیر کے بعد پاکستان کے اندر انڈسٹری اوپر جا رہی ہے. لارج اسکیل انڈسٹری بڑی دیر کے بعد اٹھ رہی ہے. نوکریاں مل رہی ہیں لوگوں کو. ہمارے ملک میں دولت میں اضافہ ہو رہا ہے. ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں. ہمارا روپیہ مضبوط ہو رہا ہے. بڑی دیر کے بعد روپیہ مضبوط ہوتا جا رہا ہے. جب روپیہ اوپر جاتا ہے تو مثلا پیٹرول اور ڈیزل سستا کیا ہے. باہر کی جو چیزیں ہم اگاتے ہیں وہ سستی ہونی شروع ہو گئی ہیں. جب ہم فرانس کے ایمبیسڈر کو واپس بھیج کے تعلقات توڑیں گے ان سے، اس کا مطلب کہ یورپین یونین سے ہم تعلقات توڑیں گے. اس کا مطلب کیا کہ جو ہماری آدھی ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹس ہیں وہ یورپین یونین میں جاتی ہیں. تو اس کا مطلب آدھی ہماری ٹیکسٹائل ایکسپورٹس وہیں ختم ہو گئی. اس کا مطلب بے روزگاری، فیکٹریاں بند ہو جائیں گی. اور اس کے آگے کیونکہ آدھی ہماری مین ایکسپورٹ ٹیکسٹائل ہے، جب ٹیکسٹائل آدھی رہ جائے گی ایکسپورٹ، ہمارے روپے کے اوپر پریشر پڑے گا، روپیہ گرے گا، مہنگائی بڑھے گی، غربت بڑھے گی. تو نقصان ہمیں ہوگا
फ्रांस को कोई नुकसान नहीं होने लगा। दूसरी चीज़, तीसरी चीज़, अब हमने इसके ऊपर जब ये हुआ तो मैं पहले ज़रा आपको थोड़ी तफसीर पीछे बता दूँ। ये हम 2-2.5 महीने से लगे हुए थे, हमारी गवर्नमेंट TLP से मुज़ाकरात कर रही थी। हम उनको यही चीज़ें समझा रहे थे कि इससे नुकसान हमें होने लगा है, उनको नुकसान नहीं होगा, हमारी अवाम को नुकसान होगा।